अब्बास को अमान लिखी, उनके भाइयों को अमान लिखी, तो हजरत अब्बास ने कहा शिमर तुझ पर भी लानत है और तेरी अमान पर भी लानत है, वल्लाह तूने नबी के शहजादे को अमान नहीं दी। उनको काटना चाहता और हमें बचाना चाहता है। हुसैन के बाद जिंदा रहने को हम पसंद ही नहीं करते। ये एक सौतेले भाई का जज्बा। अब आपसे पूछता हूं, अगर आप करबलाई है, अगर आप हुसैनी है, तो इस मजमे में अपने दिल में सोचो आपके सगे भाई के साथ आपका सलूक क्या है। करबला सिर्फ काले कपड़ों का नाम तो नहीं है ना पहनने का, करबला सीना पीटने का नाम नहीं। हमारे दरमियान करबला उसवे मुस्तफा की तफसीर का नाम है। हमारे नजदीक करबला बद्र ओहद के मकसद की तकमील का नाम है। आप समझते क्या है करबला को, लेकिन हमारे अंदर करबला कहाँ है। हमने रस्मी और इसमी करबला को तो देखा, हमने हकीकत करबला को नहीं देखा। बताओ आपका और हमारा जज्बा भाई के बारे में क्या है। यही ना, उसका खेत हड़प कर लिया, उसका हिस्सा हजम कर लिया, उस पर केस कर दिया, उसके खिलाफ खड़े हो गए, उसकी बेटी को अच्छे रिश्ते आते तो आपको पसंद नहीं आता, आपको हजम नहीं होता। बताएं तो सही, उसके घर में बेटे ही बेटे पैदा हो तो आपको तकलीफ होती है। ये आपका मामला सगे भाई के लिए, और वहां सौतेले भाई के साथ अंदाज क्या है सरकार गाजी अब्बास के साथ देखें। फिर उसके बाद इमाम अपनी बहन को करबला में लाए। जब इमाम किसी की कोई बात नहीं मानते, तवज्जो करना, जब इमाम किसी की कोई बात नहीं मानते तो सैयदा ज़ैनब खड़ी होकर कहती है भैया ये कर लो, भैया ये कर लो। बहन की कोई बात नहीं टलती। गोया कि हुसैन बता रहे वहां बहन का कोई तकद्दुस नहीं है, और यहां बहन के तकद्दुस का आलम यह है कि बज़ाहिर अगर हजरत इमाम के अपनी फिक्र के खिलाफ बहन बात कर रही है तो इमाम उसको ही मानते नजर आ रहे। किसने नहीं कहा था कि अली असगर को ले जाएं और यजीदियों से कह के पानी पिलाते। इमाम ने सबको मना किया, लेकिन जब बहन आई और बहन ने कहा मेरे लिए चले जाएं, मैं कह रही हूं आप चले जाएं, तो मुअर्रिखीन लिख रहे हैं बहन की बात मानकर इमाम यजीदियों की तरफ जाते हुए नजर आते हैं। हालांकि ये इमाम पाक रज़ी अल्लाह तबारक व तआला की शान है कि यजीदियों के हाथों से उनके शहजादा वाला तबार ने पानी नोश नहीं फरमाया, वो तो शहीद हो गए। लेकिन आपसे पूछता हूं बहन के बारे में इमाम अली मकाम का हाल ये, बीबियों की मौजूदगी में क़यादत का झंडा खानदान नबूवत का किसी के हाथ में देते हैं, बेटियों की और बीबियों की मौजूदगी में उसको बहन कहते हैं। बताओ इमाम तो बहन से इतना प्यार करते हैं। हमारा और आपका बहनों के साथ क्या ताल्लुक है, हमारा और आपका बहनों के साथ क्या रिश्ता है, आप बताएं मुझे। अगर बहन घर आ जाए 4 बच्चों को लेकर तो भाई और भाभी बात करते खिलाएंगे कहां से। हैरत की बात यह है जिस कौम की सोच फिक्रे हुसैन से इस कदर गिर जाए, फिर क्या उस कौम के लिए ये ना कहा जाए कि वो नाम के लिए तो हुसैनी बनी है लेकिन अफकार के एतबार से वो कहीं ना कहीं यजीदियत का शिकार है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, जानते हैं बहन का मकाम क्या है, बहन का मर्तबा क्या है, और ये अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम से सीखा। आका अलैहिस्सलाम की कोई हकीकी बहन न थी, लेकिन जब जंगे हुनैन के मौके पर अल्लाह अकबर, हुनैन के अंदर वाफर मिकदार में, कसीर मिकदार में जब वो गनीमत का माल आया तो उस वक्त तो एक खातून आई और आने के बाद कहा ए मोहम्मद मैं आपकी बहन हूं, मैं आपकी बहन हूं। हुजूर अलैहिस्सलाम को उस बहन से जुदा हुए तकरीबन कमोबेश आधी सदी बीत चुकी थी। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने कहा तुम मेरी बहन हो, नाम क्या है? कहा मेरा नाम शैमा है, मैं हलीमा की बेटी हूं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया शैमा को तो जानता हूं, हलीमा को भी जानता हूं, मेरी वो माँ है, रजाई माँ, लेकिन शैमा तुम मेरी बहन और तुम ही हो, इसकी निशानी तुम्हारे पास क्या है? अल्लाह क्या निशानी है मुझे बताओ। तो हजरत शैमा कहती है एक बात ऐसी है जो सिर्फ तुम और मैं जानते हैं, तीसरा कोई नहीं जानता हमारे सिवा। का वो कौन सी? तो आका अलैहिस्सलाम से उन्होंने अर्ज किया एक दिन मैं आपको कहीं ले जाना चाहती थी, एक दिन मैं आपको कहीं ले जाना चाहती, आप आना नहीं चाहते थे, मैंने जबरदस्ती की, गोद में छीना। आपने अक्सर ये मंजर देखा होगा घरों में कि बड़ी बहनें भाई को गोद में ले जाना चाहती है, वो नहीं आना चाहता,
تو کیا ہوتا ہے, وہ زبردستی کھینچتی ہے, تانتی ہے, ایسا کرتی ہے. تو شیما کہتی ہے آپ نہیں آنا چاہتے تھے, میں لے جانا چاہتی تھی, میں نے زبردستی کی, تو آپ نے میرے کندھے پر دانت کاٹ لیا تھا, اور وہ دانت کاٹنے کا نشان اب بھی موجود ہے. حضور علیہ السلام نے یہ سنا تو اتنا ہنسے اپنی شان کے مطابق کہ حضور علیہ السلام کی داڑھیں نظر آئی. اور پھر جب یہ ثابت ہو گیا کہ شیما یہی ہے, تو آقا نے فرمایا اے میرے صحابہ, شیما کے سسرال کی بکریاں, بھیڑے, اونٹ, گھوڑے جتنے غنیمت میں آئے ہیں, چونکہ یہ میری بہن ہے, میں اس کو واپس کرتا ہوں, تم لوگ بھی واپس کرو. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر. فرمائے بہن کا یہ اکرام ہے, حالانکہ وہ حقیقی بہن نہیں ہے, وہ حقیقی بہن نہیں, رضائی بہن ہے. اکرام دیکھو, احترام دیکھو. ہمارے پاس بہن کا کیا احترام ہے؟ اگر بہن جوان ہو گئی, اس کو رشتے نہیں آ رہے ہیں, تو بھائی بوجھ سمجھتا ہے, بوجھ سمجھتا ہے. اور جب بھائی بوجھ سمجھتا ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ بھائی کا منہ اچھا نہیں, باپ بوجھ سمجھ رہے, باپ کا منہ اچھا نہیں, ماں بوجھ سمجھ رہی, باپ کا منہ, ماں کا منہ اچھا نہیں. تو پھر ایک بیٹی یہ فیصلہ کرتی ہے, جس گھر میں نہ بھائی اپنا ہو, نہ بہنیں اپنی ہو, نہ ماں اپنی ہو, نہ باپ اپنا ہو, سب تو منہ اتار کر کے مجھے بوجھ سمجھتے ہیں, تو پھر وہ مجبوراً یہ فیصلہ کرتی ہے کہ پھر باہر جہاں سے پیار مل رہا ہے, پیار اگرچہ دھوکے کی طور پہ مل رہا ہے, اللہ اکبر, پھر کیوں نہ اسی کا ہاتھ پکڑ لیا جائے. یاد رکھنا مسلمانوں, آج ہمارے منبروں سے یہ بات ہو رہی ہے کہ ہماری بیٹیاں بھاگ رہی ہیں, بھاگ رہی ہیں, بھاگ رہی ہیں. مفکرین یوٹیوب چینلوں پر بھی کہہ رہے ہیں. پہلی بات تو میں دو بات کرنا چاہتا ہوں. نمبر ایک, منبروں سے اس بات کو بہت مبالغے کے طور پہ بیان نہ کیا جائے, یہ میری گزارش ہے, ورنہ کل مستقبل میں, اللہ اکبر, مستقبل میں کل لوگ انہی تقریروں کو بنیاد بنا کر, انہی اخبارات کے آرٹیکلوں کو بتا کر ہمارے بچوں کو تانا دیں گے کہ تمہاری بیٹیاں تو بھگوڑی تھی, بھگوڑی. کون کی بیٹیاں بھگوڑی تھی؟ کوئی کہتا ہے 30 لاکھ چلی گئی, کوئی کہتا ہے 40 لاکھ چلی گئی, کوئی کہتا ہے 50 لاکھ چلی گئی. میں نے کہا حضرت جی ثبوت تو بتائیں, اتنی چلی گئی کہاں گئی, ذرا یہ تو بتائیں. وہ کہا میڈیا میں آیا ہے. میں نے کہا او نادانو, تھوڑا تو ذرا شعور کرو, ہر بات تو بولنے کی نہیں رہتی. اگر میڈیا کہہ دے کہ چاند ہو گیا, چاند آ گیا, تو کیا اس کی بات مانو گے؟ کہ نہیں مانیں گے. ہم نے کہا جس میڈیا کے کہنے پہ چاند کا آنا نہیں مانتے, اس میڈیا کے کہنے پہ بیٹیوں کا بھاگ جانا کیسے مان لیتے ہو؟ واللہ آج بھی مسلمانوں کی بیٹیوں میں اتنی غیرت ہے کہ کسی اور کی ماں میں اتنی غیرت نہیں ہے. لیکن کہیں کچھ گئی ہے, کہیں کچھ گئی, میں جانتا ہوں, انکار نہیں کر رہا ہوں, کہیں کچھ گئی ہے. لیکن کون گئی ہے؟ وہ گئی ہے خدیجۃ الکبریٰ کا کردار جس نے نہیں سیکھا. کون گئی ہے؟ عائشہ صدیقہ کا کردار جس نے نہیں سیکھا. کون گئی ہے؟ سیدہ فاطمہ الزہرا کا کردار جس نے نہیں سیکھا. کون گئی ہے؟ سیدہ زینب کا کردار جس نے نہیں سیکھا. وہ چند گئی ہے. لیکن یاد رکھنا, ہم اتنا مبالغہ نہ کریں, اس لیے کہ باتیں باتیں ہوتی ہے, حقیقتیں حقیقتیں ہوتی ہے. اللہ اکبر, اپنی باتوں کو دلچسپ بنانے کے لیے پوری قوم کی آبرو کا ہم سودا نہ کریں, تھوڑا سا ہمیں خیال کرنا ہوگا. اور ایک بات کہتا ہوں, لیکن چلے چند گئی تو گئی, ایک بات کہتا ہوں, بہت پورے یقین سے کہتا ہوں,